अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है अली और मैं अपने चैनल डेली हॉरर स्टोरीज़ बाय अली से आपके सामने मौजूद हूँ। मैं उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से हैं, खुश हैं और कामयाब हैं। जिन लोगों ने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो इसको सब्सक्राइब कर लें, लाइक करें और अगर हो सके तो अपने सर्किल में शेयर करें। अगर आप अपनी स्टोरीज़ को शेयर करना चाहते हैं जो कि मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, आप व्हाट्सएप कर सकते हैं, ईमेल कर सकते हैं या अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करके भेज सकते हैं। अगर आप अपनी आवाज़ में रिकॉर्ड करना चाहते हैं तो इंश्योर कर लें कि जहाँ पे आप रिकॉर्ड कर रहे हैं वहाँ पे किसी भी किस्म का शोर डिस्टॉर्शन मौजूद नहीं है। गाइस, आज की जो पहली स्टोरी है ये शानी साहब ने भेजी है और मैं इनको तकरीबन पिछले 15 से 20 साल से जानता हूँ। ये मेन वाटर पम्प कराची में एक जगह है, वहाँ पे रहा करते हैं। वहाँ पे बहुत सारे फ्लैट्स बने हुए हैं, अनारकली, नवाज कोट, इसी तरह और दीगर हैं। तो उन्हीं प्रोजेक्ट्स में से एक प्रोजेक्ट के अंदर ये रहा करते हैं। ये बताते हैं कि इनकी शादी 2012 में हुई थी और आपको पता है कि जब आपकी शादी होती है तो शादी होने के बाद कुछ अरसे तक आपकी दावतें होती हैं। कभी ससुराल में आपको जाना आना होता है, कभी यहाँ जाना होता है, कभी वहाँ जाना होता है। वैसे ही बहुत सारी दावतें थी जो उनको बार बार दी आ रही थी और इनकी कोशिश होती थी कि जहाँ पे भी इनको दावत दी जाती है ये वहाँ पे पहुँचें। ये बताते हैं कि इन्हीं दिनों इनकी जो वाइफ थी उनके कज़न के बेटे की बर्थडे आई। अब वो साहिब हैसियत लोग थे, बहुत साउंड फैमिली थी, तो उन लोगों ने ये जो बर्थडे थी एक बहुत बड़े फार्म हाउस पे रखी थी और ये जो फार्म हाउस था ये घरों में मौजूद था। ये इस प्रोग्राम के अंदर इन्वाइटेड थे और वहाँ पे जाने के लिए सब लोगों के लिए एक बस रखी गई थी। लेकिन इनका प्लान ये था कि मैं बस से जाऊंगा तो पहले जाना पड़ेगा, बाद में आना पड़ेगा। मैं डायरेक्ट यहाँ से चला जाऊंगा और यहाँ से मुझे करीब पड़ेगा। तो यही सब बातें सोचते हुए इन्होंने यही डिसाइड किया कि यहाँ से बाइक पे अपनी वाइफ के साथ जाएंगे, प्रोग्राम अटेंड करेंगे और वापस आ जाएंगे। ये जो प्रोग्राम था ये रात का प्रोग्राम था, डिनर था वहाँ पे। उसके बाद पूरी रात आपने वहाँ पे स्पेंड करनी थी और सुबह वापस आना था। खैर, जब ये बर्थडे का दिन आया तो ये दोनों तैयार हो चुके थे और तकरीबन रात के 8:30-9 बजे ये लोग यहाँ से निकले। इनका प्लान यही था कि 1 से 1.5 घंटे में वहाँ पे पहुँच जाएंगे और फिर जो बर्थडे प्रोग्राम है या डिनर है उसको अटेंड करेंगे और सुबह तक वापस आ जाएंगे। ये बताते हैं कि जब हम लोग निकले तो ये जो हाईवे का रास्ता है वहाँ पे तो बहुत रौनक थी, दोनों तरफ ट्रैफिक मौजूद था, कोई ऐसा मसला नहीं था। लेकिन जब ये वादी हुसैन पहुँचे तो इन्होंने सोचा था कि वादी हुसैन से अंदर की तरफ चले आएंगे, वो वाला रास्ता ले लेंगे और वहाँ से होते हुए सीधा जो फार्म हाउस है उस तरफ निकल जाएंगे। वादी हुसैन तक तो सब रौनक थी, सब नॉर्मल था। लेकिन उसके बाद जब इन्होंने टर्न लिया तो ये बताते हैं कि वहाँ पे जो रास्ता है वो आम तौर पे जो लोग वहाँ से गुज़रते हैं या जिन लोगों को उस रास्ते के बारे में मालूमात है वो जानते हैं कि वो बहुत वीरान रास्ता है। वहाँ पे इक्का दुक्का लाइट्स मौजूद हैं, इतनी रौनक नहीं होती। तो वही सूरत हाल अब से तकरीबन 10 से 12 साल पहले थी। जैसे ही इन्होंने टर्न लिया वैसे ही इनको अंदाज़ा हो गया कि यहाँ पे दोनों तरफ मुकम्मल तौर पे अंधेरा है, सन्नाटा है, कोई गाड़ियाँ वगैरह भी मौजूद नहीं है। एक आध कोई गाड़ी है जो कभी आती है कभी जाती है। गर्ज के दूर दूर तक जहाँ तक इनकी नज़र जा रही है मुकम्मल तौर पे अंधेरा है और कोई नज़र नहीं आ रहा। इनकी वाइफ की आदत थी कि जब भी शादी के बाद ये किसी प्रोग्राम में जाती थी तो ये अपने बाल खोल के रखती थी, बहुत ज़्यादा परफ्यूम इस्तेमाल किया करती थी और जितना मुमकिन होता था उतना तैयार होती थी। बहरहाल ये जो रास्ता था ये वीरान रास्ता था और इनकी पूरी कोशिश थी जितना तेज़ ये बाइक चला सकते हैं तो चलाएं वहाँ से। और ये वैसे ही उसी स्पीड से बाइक चला रहे थे। ये बताते कि जब मैं बाइक चला रहा था तो एकदम से मुझे महसूस होना शुरू हुआ कि जो मेरी वाइफ है जो मेरे बिल्कुल पीछे बैठी हुई है वो गैर ज़रूरी तौर पे हिल रही है या मूव कर रही है। अब शुरू में मैंने अपनी वाइफ को कहा कि तुम इतना हिल क्यों रही हो, अपना बैलेंस सही रखो, ये जो रास्ता है यहाँ पे हमें अपना बैलेंस सही रखना है वरना बाइक गिर भी सकती है या कोई हादसा हो सकता है। कुछ देर तक वो नॉर्मल बैठी रहीं, फिर दोबारा से जैसे ही कुछ देर गुजरी तो दोबारा से उन्होंने हिलना शुरू कर दिया। अब जब वो हिल रही थी या हिलना शुरू किया था जब से उन्होंने, वो कोई बात नहीं कर रही थी। ये बड़ा हैरान थे कि बात करते करते एकदम से इनको क्या हो गया है, काफ़ी देर से ये चुप हैं, कोई बात नहीं कर रही और मुसलसल बाइक जो है वो मूव कर रही है। खैर, कुछ देर ऑब्जर्व करने के बाद इन्होंने पीछे मुड़ के देखा और जब इन्होंने पीछे मुड़ के देखा तो इनको ऐसा लगा कि जो इनकी वाइफ हैं उनकी आंखें लाल हो रही हैं या उनकी आंखों से आंसू निकल रहे हैं।
अब जब इन्होंने अपनी वाइफ को इस हालत में देखा तो ये परेशान हो गए, सोचने लगे कि आखिर ऐसी कौन सी बात हो गई कि ये रो रही है या परेशान हो रही है। तो इन्होंने चलते चलते ही उनसे पूछा कि क्या हो गया, तुम रो क्यों रही हो या तुम्हारी आंखें लाल क्यों हो रही हैं। इस सवाल के जवाब में भी जो इनकी वाइफ थी उन्होंने कुछ नहीं कहा। वो खामोशी से बाइक पे बैठी रहीं और मुसलसल वैसे ही बिहेव करती रहीं जैसे वो बिहेव कर रही थी। खैर कुछ देर ये खामोश रहे, मुसलसल अपनी बाइक को दौड़ाते रहे। बहुत सारे ख्यालात थे जो इनके जहन में मौजूद थे और ये गौर कर रहे थे कि इनको पता चल सके कि आखिर कौन सी ऐसी बात है जिसकी वजह से इनकी वाइफ नाराज़ हैं या खामोश हो गई हैं या इनको किसी बात का रिप्लाई नहीं कर रही। अब नई नई इनकी शादी थी तो परेशानी इनकी बिल्कुल ठीक थी। लोग कोशिश करते हैं कि अपनी बेगम को मना सकें या उसको राज़ी कर सकें। वैसे ही ये मुख्तलिफ़ कोशिश कर रहे थे, मुख्तलिफ़ बातें कर रहे थे, लेकिन वो मुसलसल नज़रअंदाज कर रही थी। ये बताते हैं कि इसी तरह 5 से 10 मिनट मज़ीद गुजर गए और जब 5 मिनट मज़ीद गुजर गए तो मुझे महसूस होना शुरू हुआ कि जैसे मेरी जो वाइफ हैं, जो मेरे बिल्कुल पीछे बैठी हुई हैं, वो गुर्रा रही हैं या मुँह से अजीब अजीब आवाज़ें निकाल रही हैं। अब जब उन्होंने इस तरह की आवाज़ें निकालना शुरू की तो मैं समझा कि शायद ये मेरे साथ मजाक कर रही हैं, ये मुझे डराने की कोशिश कर रही हैं। लिहाजा शुरू में मैंने फिर इग्नोर किया, मुसलसल बाइक चलाता रहा और यही सब मेरे जहन में आ रहा था कि शायद क्योंकि मैं इनकी फैमिली के साथ नहीं गया या इनके साथ बस में नहीं गया तो हो सकता है इस वजह से नाराज़ हो, इस तरह का बिहेव कर रही हो। खैर कुछ देर के लिए ये मुकम्मल तौर पे खामोश हो गई और जो हमारी मंजिल थी मैं उस तरफ चलता रहा। फिर एकदम से इन्होंने ज़ोर ज़ोर से हंसना शुरू कर दिया और जब इन्होंने ज़ोर ज़ोर से हंसना शुरू किया तो अब मुझे फ़िक्र होना शुरू हुई कि मामला कुछ गड़बड़ है और ये इस तरह का बिहेव नहीं कर सकती। खैर मैंने बाइक साइड में रोकी। साइड में रोकने के बाद मैंने इनको कहा कि नीचे उतरो और जब ये बाइक से नीचे उतरी तो मैंने इनके चेहरे को गौर से देखा। बज़ाहिर ऐसा लग रहा था कि इनका जो चेहरा है वो मुकम्मल तौर पे सूज चुका है और इनकी आंखों से मुसलसल आंसू निकल रहे हैं या पानी निकल रहा है और ये अजीब तरीके से हंस रही हैं। इनका ये जो बिहेवियर था ये नाकाबिल कबूल था, नाकाबिल यकीन था और इनकी ये सूरत हाल देख के या इनकी ये हालत देख के मुझे शदीद खौफ तारी हो रहा था और मुझे ऐसा लग रहा था कि मैं किसी मुश्किल में फंस चुका हूँ। मैंने इनका हाथ पकड़ा, झटका और इनको होश में लाने की कोशिश की, लेकिन ये मुसलसल वैसे ही बिहेव कर रही थी। अब यहाँ पे इक्का दुक्का बाइक्स थी जो गुजर रही थी। जो कुछ मुझे आता था वो मैंने पढ़ना शुरू किया। ख़ास तौर पे मैं आयतल कुर्सी बार बार पढ़ रहा था और जैसे जैसे मैं आयतल कुर्सी पढ़ रहा था वैसे वैसे ये और ज़ोर ज़ोर से हंस रही थी। ये बताते हैं कि कुछ देर तक मुसलसल हंसने के बाद एकदम से जो इनकी वाइफ थी उसने अंधेरे की तरफ जाना शुरू किया या वहाँ पे बढ़ना शुरू किया और देखते ही देखते वो ज़मीन पे बैठ गई और ना सिर्फ ज़मीन पे बैठी बल्कि ज़मीन पे बैठने के बाद वहाँ पे जो मिट्टी पड़ी हुई थी या जो भी गंदगी पड़ी हुई थी वो उठा के मुंह में डालना शुरू कर दी। पहले तो मुझे अपनी आंखों पे यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन जब मैंने ये कुछ देखा तो मुझे यकीन हो चला कि मामला गड़बड़ है। लिहाजा कुछ देर ऑब्ज़र्व करने के बाद जो मेरा साला था जो ऑलरेडी फार्म हाउस में पहुँच चुका था, वहाँ पर मैंने उसको फ़ोन किया, उसको सारी सूरत हाल से आगाह किया। अब ये सुन के जो मेरा साला था वो भी हैरान हो गया। वो कहने लगा कि ऐसा कैसे हो सकता है। खैर उसने मुझसे लोकेशन मांगी और लोकेशन मैंने उसको शेयर की। उसके बाद उसने कहा कि मैं 15 से 20 मिनट में इंशाल्लाह आपके पास पहुंचता हूं। तकरीबन 35-40 मिनट तक इसी तरह मेरी वाइफ रोड पे बैठी रही, मिट्टी खाती रही, उल्टी सीधी हरकतें करती रही। मैं मुसलसल उसको देख रहा था। 15 से 20 मिनट के अंदर अंदर मेरा साला अपने कज़न के हमरा यहाँ पे पहुँचा। खैर जैसे ही मेरा साला और उसका कज़न यहाँ पे पहुँचे तो जो मेरी वाइफ थी वो उठ के अंधेरे की तरफ भागने लगी। अब ये जो कुछ हो रहा था ये किसी डरावने खौफ से कम नहीं था। मेरी परेशानी में मुसलसल इजाफा हो रहा था। खैर जो मेरे साले का कज़न था उसने कहा किसी भी तौर पे इनको पकड़ो और पकड़ के गाड़ी में बिठाओ। ये बताते हैं कि बड़ी मुश्किल से मैंने और मेरे साले ने मेरी वाइफ को पकड़ा और जैसे तैसे करके गाड़ी के अंदर बिठाया। गाड़ी के अंदर बिठाने के बाद वो जो इनका कज़न था उसने कहा कि गाड़ी को लॉक कर दें और उसने मुसलसल सूरह बकरा की तिलावत शुरू कर दी। ये बताते हैं कि जैसे ही उसने सूरह बकरा की तिलावत शुरू की वैसे ही जो मेरी वाइफ थी उसने चीखना शुरू कर दिया और ना सिर्फ चीखना शुरू किया बल्कि वो कोशिश करने लगी कि किसी भी तरह गाड़ी से बाहर निकल सके। खैर हमने गाड़ी को लॉक किया हुआ था और उसके हाथ पकड़े हुए थे। आहिस्ता आहिस्ता करके उसकी हालत नॉर्मल होना शुरू हुई और अल्लाह का शुक्र है कि 15 से 20 मिनट के अंदर अंदर मेरी जो वाइफ थी वो मुकम्मल तौर पर नॉर्मल हो चुकी थी। खैर जैसे तैसे करके हम लोग वहाँ से फार्म हाउस की तरफ रवाना हुए और तकरीबन 20 से 25 मिनट के अंदर अंदर वहाँ पे पहुँच गए।
فارم ہاؤس میں پہنچنے کے بعد جو میری وائف کا کزن تھا اس نے کہا کہ آپ کوشش کریے گا کہ ان کو کھلے آسمان کے نیچے یا کسی اندھیرے میں نہ جانے دیں، کیونکہ اگر یہ اندھیرے میں جائیں گی یا کھلے آسمان کے نیچے جائیں گی تو ہو سکتا ہے وہ جو بھی مخلوق تھی جو ان پہ راستے میں حاوی ہوئی تھی وہ دوبارہ ان پہ حملہ کرے یا ان کو نقصان پہنچائے۔ جیسے تیسے یہ رات گزری اور صبح ہم اپنے گھر میں آ گئے۔ جب ہم گھر میں آئے تو میری جو وائف تھی مکمل طور پہ نارمل بیہیو کر رہی تھی، لیکن پھر بھی جو ان کا کزن تھا وہ کہہ رہا تھا کہ ابھی ہمیں احتیاط کرنی ہے۔ میں آپ کو 2-3 قرآنی آیت بتا رہا ہوں، یہ روزانہ آپ کو پڑھنی ہے، اور یہ آیت پڑھنے کے بعد آپ کو اپنی وائف پہ دم کرنا ہے اور پانی پہ دم کر کے ان کو پلانا ہے۔ آپ جس راستے سے آ رہے تھے یا جہاں سے فارم ہاؤس کی طرف نکلے تھے وہ جو راستہ تھا وہ صحیح راستہ نہیں تھا، وہاں پہ قبرستان بھی موجود تھا، اور میرا یہ خیال ہے کہ راستے میں کوئی مخلوق تھی جس نے ان کو پزس کرنے کی کوشش کی ہے۔ لیکن اللہ کا شکر ہے کہ جب ہم نے تلاوت شروع کی ہے تو وہ جو بھی مخلوق تھی وہ ان کے اوپر سے جا چکی ہے، لیکن ہمیں احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہے، لہذا جو کچھ میں آپ کو بتا رہا ہوں یہ آپ نے 41 ڈیز تک پڑھنا ہے۔ شانی صاحب بتاتے ہیں کہ میں نے 41 ڈیز تک وہ عمل کیا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ اس کے بعد سے نہ میری وائف کی حالت غیر ہوئی، نہ طبیعت خراب ہوئی، نہ اس نے اس طرح کی آوازیں نکالی، نہ عجیب بیہیو کیا۔ لیکن یہ جو کچھ میں نے ایکسپیرینس کیا تھا اس سے میں نے بہت کچھ سیکھا، اور مجھے اندازہ ہو گیا کہ کبھی بھی اس طرح کے ویران راستے سے یا ویرانے سے، خاص طور پہ قبرستان کے قریب سے تیار ہو کے یا پرفیوم لگا کے یا بال کھول کے لڑکیوں کو نہیں گزرنا چاہیے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جس کے اوپر ایک دفعہ پوزیشن ہوتی ہے اس کے اوپر بار بار پوزیشن ہو سکتی ہے۔ گئے آج کی جو دوسری سٹوری ہے یہ کاشف صاحب نے بھیجی ہے، اور یہ بتاتے ہیں 2016 میں یہ لوگ ایک کرائے کے گھر میں رہا کرتے تھے، اور یہ جو ان کا گھر تھا یہ گلستان جوہر میں موجود تھا۔ یہ لوگ جب سے اس گھر میں رہ رہے تھے ان کے حالات بہتر سے بہتر ہوتے چلے جا رہے تھے، اور بظاہر ایسا لگ رہا تھا کہ سب کچھ اچھا چل رہا ہے، سب ترقی کی طرف جا رہا ہے اور سارے معاملات ان کے فیور میں ہیں۔ یہ جو گھر انہوں نے لیا تھا، یہ گھر لیے ہوئے ان کو تقریباً 6 مہینے ہو چکے تھے، اور پچھلے 6 مہینے کے اندر انہوں نے یہ آبزرو کیا تھا یا انہوں نے یہ نوٹ کیا تھا کہ جب سے یہ لوگ اس گھر میں آئے ان کے سارے جو بھی کام ہیں وہ بنتے چلے جا رہے ہیں۔ یہ بتاتے ہیں کہ میں اس دور میں 2016 میں میٹرک کا طالب علم تھا، میں نے قرآن مکمل طور پہ کمپلیٹ کر لیا تھا، لیکن جو میرے پیرنٹس تھے وہ دین کے قریب تھے، ان کی یہ خواہش تھی کہ میں دوبارہ سے قرآن کو ریپیٹ کروں، اور یہ میں خود نہیں کروں بلکہ قاری صاحب کو ارینج کیا جائے، وہ قاری صاحب آئیں، وہ آ کے مجھے پڑھائیں، روزانہ مجھ سے سنیں، تاکہ میرا جو قرآن پڑھنے کا طریقہ کار ہے وہ بہتر سے بہتر ہو سکے۔ یہ بتاتے ہیں کہ قاری صاحب سے بات کی گئی، انہوں نے رات کے 9:30 بجے کا ٹائم ڈیسائیڈ کیا کہ رات کے 9:30 سے 10 بجے تک وہ آئیں گے، قرآن پاک مجھے پڑھائیں گے، اور پڑھانے کے بعد واپس چلے آئیں گے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جو قاری صاحب تھے یہ آتے تھے، مجھے پڑھاتے تھے، اور ایکسٹرا بات کیے بغیر واپس چلے آتے تھے۔ میں کوشش بھی کرتا تھا کہ میں ان سے بات چیت کروں، ان سے دوستی والا معاملہ کروں، لیکن یہ مسلسل ایکسٹرا بات کرنے سے پرہیز کرتے تھے، اور جیسے ہی میں پڑھ چکا ہوتا تھا یہ واپس چلے آتے تھے۔ خیر میں نے سوچا کہ ہو سکتا ہے کہ یہ ریزرو رہتے ہوں یا ان کی نیچر ہی ایسی ہو۔ یہ بتاتے ہیں کہ ایک دفعہ ایسا ہوا کہ رات کے تقریباً 9-9:30 بجے کا ٹائم تھا، قاری صاحب آنے والے تھے کہ اس دورانیے میں لائٹ چلی گئی، اور جیسے ہی لائٹ گئی تو ویسے ہی جو میری مدر تھی وہ میرے پاس آئیں، اور میرے پاس آنے کے بعد انہوں نے کہا کہ مجھے تم سے کچھ سامان منگوانا ہے، یہ سامان لے کے آ جاؤ، جب تک تمہارے قاری صاحب آئیں گے میں ان کو ویٹنگ روم میں یا ڈرائنگ روم میں بٹھا دوں گی۔ خیر جیسے ان کی والدہ نے کہا انہوں نے ویسے ہی کیا، یہ اپنا سامان لینے کے لیے باہر نکل گئے، اور ان کو پتہ تھا کہ قاری صاحب جب آئیں گے تو وہ تھوڑی دیر ویٹ کر لیں گے۔ یہ بتاتے ہیں کہ سامان لینے میں تقریباً مجھے 15 سے 20 منٹ لگ گئے۔ جب میں واپس آیا تو لائٹ آ چکی تھی، اور جیسے ہی میں گھر کے اندر انٹر ہوا میری والدہ نے مجھے کہا کہ تمہارے قاری صاحب آ چکے ہیں، وہ اوپر روم میں بیٹھے ہوئے ہیں اور تمہارا ویٹ کر رہے ہیں۔ یہ بتاتے ہیں کہ میں نے وضو کیا، وضو کرنے کے بعد اسٹیئر سے ہوتا ہوا میں اپنے روم کی طرف جانے لگا، اور جیسے ہی میں سیڑھیوں سے آگے بڑھا تو میری نظر سامنے والے کمرے کی کھڑکی پہ پڑی، اور جیسے ہی میری نظر سامنے والے کمرے کی کھڑکی پہ پڑی تو میں نے دیکھا کہ ایک آدمی ہے جو قاری صاحب کے برابر میں کھڑا ہوا ہے، اس نے کالے کلر کے کپڑے پہنے ہوئے ہیں، بظاہر ایسا لگتا ہے کہ بڑا لئیم شیم آدمی ہے، اور اس کا 6 فٹ کا قد ہے۔ اب جب میں نے اس آدمی کو دیکھا تو میں سوچنے لگا کہ یہ آخر کون آدمی ہے، اور یہ یہاں پہ کیسے آ سکتا ہے؟ اگر یہ قاری صاحب کے ساتھ آیا ہے تو میری مدر نے اس کو اندر کیوں آنے دیا؟ کچھ دیر تک میں کھڑکی سے کھڑا ہوا اس کو دیکھتا رہا، وہ مسلسل قاری صاحب کے برابر میں کھڑا ہوا تھا، قاری صاحب مسلسل تلاوت کر رہے تھے، وہ اس کی طرف نہیں دیکھ رہے تھے۔
لیکن وہ جو آدمی تھا وہ مسلسل قاری صاحب کی تلاوت سن رہا تھا یا ان کی طرف دیکھ رہا تھا۔ خیر کچھ دیر آبزرو کرنے کے بعد میں نے سوچا کہ روم کے اندر انٹر ہوتا ہوں، جا کے پوچھتا ہوں کہ یہ کون آدمی ہے۔ یہ بتاتے ہیں کہ جیسے ہی میں گول گھوم کے آیا اور روم کے اندر انٹر ہوا تو میں نے دیکھا کہ سامنے قاری صاحب اکیلے موجود ہیں، ان کے برابر میں کوئی بھی موجود نہیں ہے۔ حالانکہ یہ جو کھڑکی تھی، کھڑکی سے گیٹ تک کا جو سفر تھا وہ 4 یا 5 سیکنڈ کا تھا، اور اسی گیٹ سے آنے جانے کا راستہ تھا۔ یعنی کہ اگر کسی کو اندر جانا ہے تو اسی گیٹ سے جاتا، باہر آنا ہے تو اسی گیٹ سے آتا۔ خیر جب میں نے اندر دیکھا تو مکمل طور پہ کوئی بھی موجود نہیں تھا، صرف قاری صاحب اس کمرے میں بیٹھے ہوئے تھے۔ میں نے ان سے سلام دعا کی، اور سلام دعا کرنے کے بعد میں نے ان سے پوچھا کہ وہ آدمی کہاں گیا۔ یہ بتاتے ہیں کہ جب میں نے ان سے پوچھا تو وہ قاری صاحب کہنے لگے کہ کس آدمی کی بات کر رہے ہو۔ میں نے ان کو کہا کہ آپ کے برابر میں ایک آدمی کھڑا ہوا تھا جو بہت لمبا چوڑا تھا، 6 فٹ کا تھا تقریباً۔ اس نے کالے کلر کے کپڑے پہنے ہوئے تھے۔ جب آپ تلاوت کر رہے تھے تو آپ کے برابر میں کھڑے ہو کے آپ کو دیکھ رہا تھا، تلاوت سن رہا تھا۔ یہ سننے کے بعد وہ جو قاری صاحب تھے وہ کہنے لگے کہ میں کسی آدمی کو نہیں جانتا، تمہارا وہم ہوگا۔ یہ بتاتے ہیں کہ سن کے میں شوق میں چلا گیا، کیونکہ میں نے اپنی آنکھوں سے دیکھا تھا کہ ایک آدمی تھا جو قاری صاحب کے برابر میں کھڑا ہوا تھا جب وہ تلاوت کر رہے تھے۔ خیر قاری صاحب نے جب اس طرح کہا تو میں نے بھی اگنور کیا، اور جو کچھ پڑھنا پڑھانا تھا وہ ہم نے کیا۔ اس کے بعد قاری صاحب چلے گئے۔ قاری صاحب کے جانے کے بعد میں نے اپنی مدر سے ڈسکس کیا کہ جب میں اس روم کے اندر جا رہا تھا، یا جیسے ہی میں اس روم میں انٹر ہونے والا تھا تو وہاں پہ ایک آدمی موجود تھا، اور جب میں روم کے اندر انٹر ہوا تو وہاں پہ کوئی بھی نہیں تھا۔ یہ سن کے جو ان کی مدر تھی وہ بھی بہانے بنانے لگی، کہنے لگی کہ تمہارا وہم ہوگا، ایسا کیسے ہو سکتا ہے، اور قاری صاحب بھلا کیوں جھوٹ بولیں گے۔ اگر کوئی آدمی اس روم کے اندر موجود ہوتا تو جہاں سے تم انٹر ہوئے ہو وہیں سے وہ باہر نکلتا۔ میری امی کی یہ جو بات تھی بڑی پریکٹیکل بات تھی، اور میں نے یہی سوچا کہ شاید میرا وہم ہوگا، لہٰذا میں نے اگنور کر دیا۔ اسی طرح تقریباً 4-5 دن مزید گزر گئے۔ 4-5 دن بعد ہمارے ایک دور کے رشتہ دار تھے، ان کی شادی تھی، اور اس شادی میں ہم سب کو جانا تھا۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اس طرح کے پروگرامز کو اٹینڈ نہ کروں، کیونکہ مجھے عام طور پہ اس طرح کے پروگرامز میں، اس شادیوں وغیرہ میں مزہ نہیں آتا۔ خیر جب میرے گھر والوں نے اصرار کیا تو مجبوراً مجھے جانا پڑا۔ اس شادی سے جب ہم فری ہوئے تو رات کے تقریباً 1 یا 1:30 بجے کا ٹائم تھا، اور جب ہم لوگ گھر پہنچے تو رات کے تقریباً 2 بج رہے تھے۔ خیر جیسے ہی ہم لوگ گھر کے قریب پہنچے تو سب سے پہلے جو میری نظر ہے وہ چھت پہ پڑی، تو میں نے دیکھا جو ہمارا گھر ہے، جس گھر میں اس وقت کوئی بھی موجود نہیں ہے، جس میں ہم تالا لگا کے گئے، اس گھر کی چھت پہ 3 عورتیں ہیں جو کھڑی ہوئی ہیں، اور وہ مجھے دیکھ کے مسکرا رہی ہیں۔ اب یہ دیکھ کے میں شوق میں چلا گیا۔ میں نے اپنی مدر کو کہا کہ دیکھیں چھت پہ کون کھڑا ہوا ہے۔ میری مدر نے بھی دیکھا تو واقعی میں وہاں پہ 3 عورتیں موجود تھیں، اور میری مدر نے پھر میرے فادر کو دکھایا۔ خیر میرے جو فادر تھے انہوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی۔ جیسے ہی انہوں نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی تو ایسا لگا وہ جو عورتیں تھیں جو ابھی چھت پہ نظر آ رہی تھیں وہ غائب ہو چکی ہیں۔ خیر میرے فادر نے گھر کو ان لاک کیا، اور ان لاک کرنے کے بعد ہم سب کو کہا کہ ایک جگہ بیٹھ جاؤ، پہلے میں پورے گھر میں چیک کر لیتا ہوں، ایسا نہ ہو کہ کوئی چور وغیرہ ہو۔ انہوں نے آہستہ آہستہ کر کے پورا گھر چیک کیا، اور کچھ دیر بعد وہ واپس آئے۔ جب وہ واپس آئے تو انہوں نے بتایا کہ اس گھر کے اندر کوئی بھی موجود نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تم لوگوں کا وہم ہو۔ اگین انہوں نے پوری کی پوری جو بات تھی وہ وہم پہ ڈال دی، اور اب یہ ہر دوسرے دن ہونے لگا۔ اکثر ایسا ہوتا ہمیں کوئی لوگ نظر آتے، کبھی ایسا ہوتا ایک بچہ نظر آتا، کبھی وہی بلیک کلر کے کپڑوں میں آدمی نظر آتا۔ یہ بتاتے ہیں کہ جب تک ہم اس گھر میں رہتے رہے مسلسل ہمیں لوگ نظر آتے رہے، لیکن ان لوگوں نے کبھی بھی ہمیں نہ نقصان پہنچایا نہ ہمارے ساتھ غلط کیا۔ جب تک ہم اس گھر میں رہے ہم ترقی کرتے رہے، کامیاب ہوتے رہے، اور فائنینشلی اسٹرانگ ہوتے رہے۔ گائز امید کرتا ہوں یہ جو اسٹوریز میں نے شیئر کی ہیں یہ اسٹوریز آپ کو پسند آئی ہوں گی۔ اگر آپ کو یہ اسٹوریز پسند آئی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ دعا کریں کہ اللہ تعالی ہم سب کو صحت دے، زندگی دے، ہم سب کے لیے آسانی فرمائے۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔